अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाइयों। सुनो, अगर आप ये वीडियो इस वक्त देख रहे हो तो यकीन करो ये कोई इत्तेफाक नहीं है। तुम्हारी वो दुआएं जिनका तुमने रातों को रोकर अल्लाह से सवाल किया था, जिनका तुमने किसी से जिक्र तक नहीं किया, जिनका बोझ सिर्फ तुम्हारी सांसों को मालूम था, उनका जवाब देना अल्लाह ने शुरू कर दिया है। शायद तुम्हें लगता हो कि कुछ नहीं बदल रहा, मगर हकीकत यह है कि ये तुम्हारी जिंदगी में कुछ चीजें छुप छुप के ठीक हो रही हैं। कभी तुमने महसूस किया कि तुम रो रहे होते हो और कोई तुम्हारे दिल को चुप कराता है। कभी अचानक दिल हल्का सा हो जाता है, जैसे किसी ने तुम्हारे अंदर कह दिया हो, मैं हूँ, मैंने सुन लिया है। ये कोई वहम नहीं होता, ये वो लम्हा होता है जब अल्लाह ताला तुम्हारी दुआओं का जवाब देना शुरू कर देता है। आज मैं तुम्हें वो निशानियां बताऊंगी जो अल्लाह सिर्फ अपने करीब बंदों को दिखाता है जब उनकी दुआएं कबूलियत के दरवाजे पर पहुंच जाती हैं। पहली निशानी, दिल में एक अजीब सी नरमी आ जाती है। ऐसा लगता है जैसे दिल पत्थर से फूल बन गया हो। गुस्सा कम, शिकायत कम और सुकून ज्यादा। ये अल्लाह की रहमत की पहली लहर होती है। यही वो लम्हा होता है जब अल्लाह ताला कहता है, मैं तेरे साथ हूँ। दूसरी निशानी, वो फिक्रें जो महीनों दिल पर बोझ बनी रहती थी अचानक हल्की हो जाती हैं। अंदर एक आवाज आती है, छोड़ दे, मैं देख रहा हूँ। तीसरी निशानी, ये बहुत बड़ी निशानी है कि दुआ ऊपर चढ़ चुकी है। अल्लाह ताला दिल की सफाई शुरू करता है क्योंकि कबूलियत नापाक दिल पर नहीं उतरती। चौथी निशानी, चीजें ओवर थिंकिंग के बगैर बेहतर होना शुरू हो जाती हैं। वो मसले जो लंबे अरसे से उलझे हुए थे अचानक आपकी कोशिश के बगैर आसान होना शुरू हो जाते हैं। ये इत्तेफाक नहीं होता, ये तदबीर इलाही होती है। पांचवी निशानी, ऐसे मौका मिलते हैं जिनके बारे में आपने सोचा भी नहीं था। अल्लाह यूं कहता है, जब बंद दरवाजे तुझे तकलीफ दें तो मैं नए दरवाजे बना देता हूँ। छठी निशानी, रिश्ते टूटते नहीं, अल्लाह उनको हटा देता है ताकि कबूलियत के सफर में तुम्हें हल्का किया जा सके। सातवीं निशानी, इत्मीनान कल्ब, दिल कहता है कोई बड़ी चीज आने वाली है। ये वो लम्हा है जब आसमान से रहमत की हवा आपके दिल को छूती है। आठवीं निशानी, वो टेंशन जिसने थका दिया था हल्की पड़ जाती है। ये अल्लाह का इशारा होता है कि अब वक्त बदलने वाला है। इंसान खुद हैरान होता है, मुझे रोना क्यों नहीं आ रहा, खौफ क्यों कम है, क्योंकि अल्लाह ताला दिल में इत्मीनान उतारता है। नौवीं निशानी, दिल में उम्मीद का लौट आना, वही उम्मीद जो खत्म हो चुकी थी। ये उम्मीद आप खुद से नहीं लाते, अल्लाह ताला देता है क्योंकि दुआ की कबूलियत करीब होती है। 10वीं निशानी, रातों का सुकून, जब बंदा रोता है, टूटता है, फिर एक रात आती है जैसे किसी ने दिल के जख्म पर हाथ रखकर कहा हो, बस अब काफी है, अब मेरी बारी है। ये वो रात होती है जब रूहानी तौर पर दुआ की शहादत ऊपर कबूल हो चुकी होती है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, जिंदगी में अचानक आसानियां उतरना, रिस्क, ताल्लुकात, सेहत, कुछ भी हो, एक एक करके चीजें सीधी होती चली जाती हैं। दुआ मांगने में लज्जत आना शुरू हो जाती है। बंदा दुआ मांगते मांगते रो पड़ता है। दिल कहता है आज वो सुन रहा है। बेहद शुक्र का एहसास होने लगता है। इंसान शिकायत छोड़कर शुक्रगुजार हो जाता है और यही शुक्र कबूलियत की सबसे बड़ी निशानी है। दिल में एक खबर होना, अंदर से लगता है जो मैंने मांगा है वो तय हो चुका है। यही यकीन है और यकीन का लम्हा कबूलियत का लम्हा होता है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, कभी तुमने महसूस किया है कि कुछ चीजें तुम्हारे हक में हो रही होती हैं लेकिन तुम्हें वो उल्टी लगती हैं। कभी दिल टूटता है, रिश्ते टूटते हैं, दरवाजे बंद हो जाते हैं और अंदर एक छोटा सा एहसास कहता है ये सब यूं ही नहीं हो रहा, कोई मेरी दुआओं को तरतीब दे रहा है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, बेसबब दिल का हल्का होना, जब दुआ आसमान तक पहुंच जाती है ना, तो सबसे पहले दिल का बोझ कम हो जाता है। कोई बड़ी तब्दीली नहीं आती लेकिन अंदर एक अजीब सा सुकून उतरता है, जैसे कोई कह रहा हो बस अब मेरी बारी है। आंसू कम हो जाते हैं। जिस दिल ने महीनों रोकर थकाया होता है ना, वो आहिस्ता आहिस्ता खामोश हो जाता है। रोना खत्म नहीं होता लेकिन तकलीफ वाला रोना खत्म हो जाता है। ये अल्लाह का पहला लम्स होता है। दिल में गैर मामूली जुरात पैदा हो जाती है। वही दिल जो हर छोटी बात पर टूट जाता था अचानक मजबूत होने लगता है। अंदर से आवाज आती है, मैं तन्हा नहीं हूँ। गलत लोग आहिस्ता आहिस्ता दूर होना शुरू हो जाते हैं। ये तकलीफ देता है लेकिन हकीकत यह है कि जब दुआ कबूल होने लगती है ना, अल्लाह गैर जरूरी लोगों को रास्ते से हटा देता है। वो काम सीधे होने लगते हैं जो लंबे अरसे से रुके हुए थे। कुछ मसले बगैर कोशिश के हल हो जाते हैं, कुछ रुकावटें खुद ब खुद गिर जाती हैं। ये इत्तेफाक नहीं होता, ये अल्लाह का इंतजाम होता है। अचानक नई हिम्मत मिलने लगती है। इंसान थका होता है, टूटा होता है, लेकिन किसी दिन अचानक ऐसा लगता है कि मैं दोबारा से उठ सकता हूँ। ये अल्लाह की तरफ से भेजे गए इत्मीनान की निशानी है। मसाइल अपनी शिद्दत खो देने लगते हैं। वही मुश्किलात जिन्होंने दिल को थाम रखा था अब इतनी तकलीफ नहीं देती। अंदर एहसास होता है कि यह खत्म होने वाला है। नींद बेहतर होने लगती है। जब दुआ कबूल होने के करीब होना तो अल्लाह बंदे की नींद में सुकून डाल देता है। पहले जो नींद आंखों से रूठ जाती थी अब आहिस्ता आहिस्ता लौट आती है।
آہستہ آہستہ بندہ اپنی قدر پہچاننے لگتا ہے. وہ اپنے آپ کو ٹھکرایا ہوا نہیں سمجھتا بلکہ محفوظ سمجھنے لگتا ہے. دعا مانگتے ہوئے دل بھر آتا ہے. انسان جب دعا مانگتے ہوئے خود پر قابو نہ رکھ سکے نا اور آنسو خود بہنے لگیں تو سمجھ لو کہ اوپر سے جواب آ رہا ہے. کسی بات کا اندر سے یقین ہو جانا، بندہ خود حیران ہوتا ہے کہ مجھے کیوں لگ رہا ہے کہ میرا معاملہ ٹھیک ہونے والا ہے. یہ یقین انسان خود نہیں لاتا، یہ اللہ تعالیٰ ڈالتا ہے. میں ٹھیک ہوں، ٹھیک ہو جاؤں گا. بندہ جہاں رکا ہوا تھا وہاں اب چلنے لگتا ہے. جو بوجھ تھا وہ بوجھ رہتا تو ہے مگر دل اس کے ساتھ جینا سیکھ لیتا ہے. یہ قبولیت کے قریب ترین لمحے ہوتے ہیں. میرے پیارے بہن بھائیوں، دل کا بار بار ایک ہی بات کہنا سب ٹھیک ہو جائے گا، یہ جملہ تمہارا نہیں ہوتا. یہ تمہارے اندر کا اللہ تعالیٰ کا ڈالا ہوا اطمینان ہوتا ہے. یہی وہ لمحہ ہے جب اللہ تعالیٰ انسان کی روٹھی ہوئی امید کو ہاتھ پکڑ کر کھڑا کرتا ہے. دل کا بے وجہ شکر گزار ہو جانا کوئی خاص چیز نہیں ہوتی، لیکن دل کہتا ہے اللہ میرا خیال رکھ رہا ہے. یہ شکر کی کیفیت ایک روحانی علامت ہے کہ قبولیت کی ہوا دل کی طرف چل رہی ہے. ہمیں اپنی غلطیوں کا احساس بڑھنے لگتا ہے. جس وقت انسان اپنی غلطی خود پہچاننے لگے اور اصلاح کی طرف جھکاؤ پیدا ہو، یہ سیدھا اشارہ ہے کہ اللہ دل سے پردے ہٹا رہا ہے، کیونکہ دعا اس دل تک پہنچتی ہے جو نرم ہو جائے. میرے پیارے بہن بھائیوں، وہ چیزیں میسر آنا جو آپ نے مانگی تک نہیں تھی. کبھی کبھی اللہ دعا سے پہلے رزق بھیج دیتا ہے، کبھی سکون بھیج دیتا ہے، کبھی کوئی سہارا. ایسا لگتا ہے کہ جیسے اللہ کہہ رہا ہو تم نے مانگی کم تھی، میں نے دے دیا زیادہ. بار بار دل کا کسی جگہ، کسی کام یا کسی راستے سے ہٹ جانا، ایسے ڈیسیژنز جن میں آپ پھنسے ہوئے ہوتے ہیں، اللہ ان کو آسانی سے بند کر دیتا ہے تاکہ آپ وہی پائیں جو آپ کے لیے لکھا گیا ہے. جو انسان پہلے روتے ہوئے مانگتا تھا اب یقین سے مانگتا ہے. جو پہلے شکایت کرتا تھا اب سکون سے کہتا ہے یا اللہ جو بہتر ہے وہ دے دینا. یہ طلب کا بدل جانا اللہ کا جواب ہوتا ہے. وہ مشکل جو پہلے توڑ دیتی تھی اب اتنی تکلیف نہیں دیتی. آزمائش وہی ہوتی ہے لیکن درد کم ہو جاتا ہے. کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ اس بوجھ کو اٹھانے لگتا ہے. دل میں روشنی کا احساس ہونا، محسوس ہوتا ہے کہ کچھ اچھا ہونے والا ہے. بنا وجہ کے، بنا سبب، صرف ایک روشنی، ایک امید جو اللہ کی طرف سے ہوتی ہے. لوگ بدل جاتے ہیں، حالات بدل جاتے ہیں اور آپ بدل جاتے ہیں. کبھی کبھی قبولیت اس فارم میں آتی ہے کہ اللہ تعالیٰ انسان کو پرانی سوچ، پرانے درد اور پرانی تکلیفوں سے آزاد کر دیتا ہے. انسان وہی رہ کر بھی نیا ہو جاتا ہے. دل میں کسی فیصلے کے بارے میں غیر معمولی سکون آنے لگتا ہے. ایسا لگتا ہے کہ بس یہی صحیح ہے، یہی اللہ کا فیصلہ ہے. انسان کہتا نہیں، بس محسوس کرتا ہے. زندگی میں ایک نئی ابتدا کا دروازہ کھل جاتا ہے. ایک نئی جاب، نیا چانس، نیا راستہ. یہ بس ایک نئی سوچ اللہ تعالیٰ قبول دعاؤں کا سب سے پہلا تحفہ دینے لگتا ہے. اندر سے آواز آتی ہے کہ تم اکیلے نہیں ہو، چاہے کوئی نہ ہو. یہ آواز صرف اللہ دیتا ہے جو دل کو ہلا کے رکھ دیتی ہے. میرے پیارے بہن بھائیوں سنو، اگر تم نے دل کے اندر ہلکا سا بھی کوئی نشان محسوس کیا ہے نا، اگر تمہاری راتوں کا درد تھوڑا کم ہو گیا ہے، اگر تمہاری دعا پہلے جیسی بے بسی والی دعا نہیں رہی، تو یقین مان لو کہ اللہ تعالیٰ جواب دے چکا ہے. بس تم تک اس جواب کا وقت پہنچنے والا ہے. اور جب وہ لمحہ آئے گا نا، تم سمجھ جاؤ گے کہ اللہ تعالیٰ نے کبھی تمہارا ساتھ نہیں چھوڑا تھا. وہ ہمیشہ تمہارے ساتھ تھا اور ہمیشہ تمہارے ساتھ ہے اور ہمیشہ تمہارے ساتھ رہے گا انشاءاللہ.